बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दिस इज़ दाऊद खोसा और एजुकेशनल फ़िलासफ़ी में ब्रांचेस ऑफ फ़िलासफ़ी के हवाले से ये हमारा दूसरा लेक्चर है। पहले लेक्चर में हमने स्टडी किया था कि फ़िलासफ़ी किसे कहते हैं। तो फ़िलासफ़ी की जो बेस्ट डेफिनेशन है उसको जहन में याद रखिएगा कि फ़िलासफ़ी इज़ द सर्च फॉर ट्रूथ, नॉलेज एंड रियलिटी। और उसमें जो फर्स्ट ब्रांच ऑफ फ़िलासफ़ी जो हमने स्टडी की थी इसी लेक्चर में हमने पढ़ा था वो था मेटाफिज़िक्स के बारे में कि मेटाफिज़िक्स इज़ द स्टडी ऑफ रियलिटी एंड एग्जिस्टेंस, कि किसी चीज़ के वजूद के बारे में मेटाफिज़िक्स डिस्कस करती है और किसी चीज़ और उसी चीज़ की हकीकत के बारे में कि कौन सी चीज़ रियल है और कौन सी चीज़ अनरियल है और कौन से पैरामीटर हैं जिनके ज़रिए हमें किसी चीज़ की हकीकत तक पहुंच सकते हैं। तो फिलासफी की जो दूसरी ब्रांच है दैट इज़ आल्सो रिलेटेड टू मेटाफिज़िक्स और वो है एपिस्टेमोलॉजी। यानी इसकी ओरिजिन भी, इस वर्ड की ओरिजिन भी ग्रीक वर्ड से निकली है। तो द टर्म एपिस्टेमोलॉजी डिराइव फ्रॉम टू ग्रीक वर्ड एपिस्टीम मीनिंग नॉलेज और साइंस एंड लोगस मीनिंग द स्टडी ऑफ। तो ग्रीक के दो दो अल्फाज का कम्बिनेशन है एपिस्टेमोलॉजी। एक एपिस्टीम जिसका मतलब है नॉलेज, इल्म, फ़हम, समझ, साइंस, और लोगस जिसका मतलब भी बनता है स्टडी ऑफ, या इसका मतलब भी अंडरस्टैंडिंग बनता है। तो इल्म की नॉलेज और उसको समझने के बारे में जो इल्म है फ़िलासफ़ी में दैट इज़ कॉल्ड एपिस्टेमोलॉजी। एपिस्टेमोलॉजी की डेफिनेशन को देखें तो ये बनेगी एपिस्टेमोलॉजी इज़ कंसर्न विद द स्टडी ऑफ नॉलेज, कि जो इस इल्म में, इस फील्ड में नॉलेज का मुतालिया किया जाता है। इट इज़ द थ्योरी ऑफ नॉलेज। इट डील्स विद द ओरिजिन, नेचर, फाउंडेशन, टाइप्स, सोर्सेज, मेथड्स, द वैलिडिटी, द एक्सटेंट एंड लिमिट्स ऑफ नॉलेज। तो इल्म के और नॉलेज से रिलेटेड ऑल जो इश्यूज, कंसेप्ट्स और प्रॉब्लम्स हैं वो सब इसी में डिस्कस किए जाते हैं कि नॉलेज है क्या, उसका ओरिजिन कैसे हुआ, आगाज़ कैसे हुआ, उसकी बुनियाद क्या है, अक़साम कौन सी हैं, सोर्सेज कौन से हैं, और उसकी वैलिडिटी के कौन सी नॉलेज हकीकी है और कौन सी नॉलेज गैर हकीकी है, उसका स्कोप क्या है, अहाता कार या दायरा कार क्या है, और उसकी जो महदूदात हैं या लिमिटेशंस है वो क्या है। ऑल दीज इश्यूज आर डिस्कस्ड इन एपिस्टेमोलॉजी। तो जनरली इट आंसर द क्वेश्चन व्हाट इज़ नॉलेज, के नॉलेज बजात खुद इल्म है क्या। हाउ डू वी नो व्हाट वी नो, कि हमें कैसे पता लगता है, कि हम कैसे जानते हैं कि हम किसी चीज़ के बारे में जानते हैं या हम इल्म रखते हैं। व्हाट इज़ ट्रूथ, सच क्या है। व्हाट इज़ ट्रू, किसी चीज़ की सच्चाई, हकीकत क्या है, अगर वो चीज़ कितनी हकीकी है। हाउ डू वी गेट नॉलेज, इल्म को हासिल हम किस तरीके से करते हैं, वो कौन से ज़राए हैं जिनसे इल्म हासिल किया जाता है। हाउ डज वी नो व्हाट इज़ रियल। अगेन एपिस्टेमोलॉजी का जो कंसेप्ट है कि मेटाफिज़िक्स का जो कंसेप्ट है कि इट टेल्स अस अबाउट द रियलिटी ऑफ अ थिंग आर एन एंटिटी। तो उसके बारे में हमें कैसे पता लगता है कि कोई चीज़ रियल है या गैर रियल है, हकीकी है, गैर हकीकी है। तो इंशाल्लाह आगे वी विल ट्राई टू मेक अ कंप्लीट लेक्चर अबाउट एपिस्टेमोलॉजी, जिसमें हम तमाम एपिस्टेमोलॉजी के तमाम प्रॉब्लम्स, इश्यूज, मेथड्स, थ्योरी वगैरह उनको डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। तो लेट्स मूव ऑन। एक्सियोलॉजी ये फ़िलासफ़ी की तीसरी ब्रांच है। तो अगेन दिस वर्ड इज़ आल्सो, एक्सियोलॉजी इज़ आल्सो रूटेड इन ग्रीक वर्ड। तो the term axiology derived from two Greek words axios meaning value or worth or worthy, and logos meaning science or the study of or understanding. Axiology is concerned with the study of values. तो एक्सियोलॉजी का जो इल्म है उसमें हम किस वैल्यूज़ या अक़दार के बारे में बहस करते हैं, उनको जानने की कोशिश करते हैं। व्हाट इज़ वैल्यू, के अक़दार हैं क्या, वेयर डू वैल्यूज़ कम फ्राम, अक़दार कहाँ से आती हैं, कैसे वजूद में आती हैं। व्हाट काइंड ऑफ वैल्यूज़ एग्जिस्ट, किस किस्म के अक़दार वजूद रखती हैं। हाउ डू वी नो व्हाट इज़ वैल्यूएबल, अगेन हम किस तरीके से या किस मेथड से हमें पता लगता है कि कोई चीज़ वैल्यूएबल है, इट हैज़ वैल्यू। और व्हाट इज़ द रिलेशनशिप बिटवीन वैल्यूज़ एंड नॉलेज,
اقدار، ویلیوز اور علم کا آپس میں کیا تعلق ہے، واٹ از رائٹ، واٹ از رانگ، واٹ از بیوٹیفل، واٹ از گڈ، واٹ از بیڈ، what is art, what are the criteria or parameters of art, what is beauty and what is the criteria of beauty. All these issues are discussed in axiology. تو اس حوالے سے the branches of axiology، تو اوپر جو ہم نے کوشچنز ڈسکس کیے ہیں اس حوالے سے دو ایگزیالوجی کی برانچز بنتی ہیں اہم. دیر آر ٹو برانچز آف ایگزیالوجی. ایتھکس، پہلی جو برانچ ہے وہ ایتھکس ہے. ایتھکس از دا اسٹڈی آف مورالٹی اینڈ مورل ویلیوز. یہ اخلاقیات کے بارے میں، اخلاقی قدریوں کے بارے میں بحث کرتی ہے یہ برانچ ایتھکس. اٹ از دا اسٹڈی آف دا گڈ کنڈکٹ اینڈ ایکشن، کہ ہمارا وہ عمل، فعل، ایکشن جو کہ بہتر ہو، جس میں کسی بھی حوالے سے اچھائی کا جو پہلو ہے وہ مضمر ہو، اس بارے میں بحث کرتی ہے. اگین کہ کون سا انسان کا فعل ہے جو فائدہ مند ہے اور ویلیو رکھتا ہے، واٹ از ویلیو. یہ مختلف قسم کے کویسچن اس میں اگین وہ ڈیل کرتی ہے. واٹ از ویلیو، ویلیو ہے کیا چیز، واٹ ویلیوز آر ایسینشل، کون سی ویلیوز ہیں جو اہم ہیں جن پر عمل کرنا چاہیے. واٹ از مورالٹی، کہ اخلاق ہے کیا، اخلاق بذات خود کیا ہے اور اس کے مختلف جو پیرامیٹر ہیں وہ کیا ہیں. مثال کے طور پر اگر ایک شخص جو دنیاوی حوالے سے وجود رکھتا ہے اس کا کنسیپٹ اور ہوگا اخلاقیات کے بارے میں، جبکہ ایک شخص جو سپر نیچرل یا اگر مذہب پر یقین رکھتا ہے تو اس کا جو کنسیپٹ آف مورالٹی ہوگا وہ بالکل ڈیفرنٹ ہوگا. واٹ از گڈ اور بیڈ، اس حوالے سے کون سی چیز اچھی ہے، کون سی بری ہے، فائدہ مند ہے یا نقصان دہ ہے. واٹ از رائٹ اور رانگ، کون سی چیز ٹھیک ہے، کون سی غلط ہے. آل دیز ایشوز آر ڈسکسڈ ان برانچز ان ایتھکس. تو ایگزیالوجی کی جو دوسری فیلڈ ہے، برانچ ہے، دیٹ از کالڈ ایستھیٹکس. ایستھیٹک ڈیلز ود آرٹ اینڈ بیوٹی. تو آرٹ اور بیوٹی سے یہ ڈسکس کرتی ہے. آل دا ایشوز اینڈ پرابلمز وچ بلانگ ٹو آرٹ اینڈ بیوٹی آر ڈسکسڈ ان دس فیلڈ. کہ واٹ از بیوٹی، بیسک جو کویسچن ہے کہ اگین بذات خود کے خوبصورتی بذات خود کیا ہے، واٹ از بیوٹیفل، اور وہ کون سی چیز ہے جو خوبصورت ہے، اپنے اندر خوبصورتی کا اثر رکھتی ہے. دیر آر ڈفرینٹ فلاسفرز ہو ہیو ڈیفائنڈ اباؤٹ گیون کنسیپٹ اباؤٹ بیوٹی، کہ کون سی چیز ہے. مثال کے طور پر ایک فلاسفر کہتا ہے کہ بیوٹی کے اندر ایک تو کنکریٹ اس کا وجود ہو، دوسرا اس کے اندر پروپورشن ہو، تیسرا اٹ گیوز اس پلیجر، جس چیز کو ہم دیکھیں اور خوشی مسرت محسوس کریں. اگر کسی چیز کے اندر یہ تین کنسیپٹ ہوں گے تو یا اسپیکٹس ہوں گے تو دیٹ تھنگ از بیوٹیفل. واٹ از گڈ آرٹ، کہ آرٹ بذات خود کیا ہے اور اچھے آرٹ یا فن کی کیا پہچان ہے. واٹ از دا پرپز آف آرٹ، آرٹ کا مقصد کیا ہے، پرپز کیا ہونا چاہیے. واٹ از پلیجر، اگین ایز آئی ٹولڈ کہ کسی چیز کو دیکھ کے اگر ہم محسوس کریں اس کا ایک اسپیکٹ یہ بھی ہو کہ دیٹ تھنگ خوشی محسوس کریں، وی فیل ہیپینیس اینڈ پلیجر، اٹ مین دیٹ تھنگ از بیوٹیفل. تو اس حوالے سے پھر واٹ از پلیجر، واٹ از پرسیپشن، کہ ہاؤ وی پرسیو دیٹ تھنگ ود اور 5 سینسز. واٹ از گڈ ٹیسٹ، اچھے ذوق، اچھے ٹیسٹ کی کیا نشانیاں ہیں. تو آل دیز ایشوز وچ آر ریلیٹڈ ٹو آرٹ اینڈ بیوٹی آر ڈسکسڈ ان ایستھیٹکس. تو آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. انشاءاللہ آگے جو فلاسفی کی اہم ترین برانچ ہے لاجک، اس کو ہم انشاءاللہ اگلے لیکچر میں دیکھنے کی کوشش کریں گے.